अस्सलाम वालेकुम। स्टारलाइट स्टोरी टाइम के सामीन को खुश आमदीद। हमारे नावल का नाम है जन्नत के पत्ते और आज हम इसकी एपिसोड 28 शुरू कर रहे हैं। वो भी ज़ारा के मदार से निकल आई थी। इसकी दोस्तें तो सिर्फ आयशे गुल और बहारे गुल थी जिनको वो बताकर भी नहीं आई थी। आज फ़ोन किया तो आयशे का फ़ोन ऑफ था, सो इसने मेल कर दी। अभी तक जवाब नहीं आया था। ज़ारा गई तो फातिमा ने इसे बुला लिया। साइमा ताई आई थी, इसे देखकर मुस्कुरा दी। शुक्र है बेटा तुम हो, वरना मैं क्या करती। इरम के ससुराल वालों की शॉपिंग करनी है, मंगनी के तहाइफ वगैरह। इरम को तो कुछ समझ नहीं है। तुम्हारा टेस्ट अच्छा है, मेरे साथ चलो। ताई अम्मी की ज़ुबान में जो हलावत थी, चिकनाई बरी हलावत। मुकसिम, हाले, आयशे, बहारे, डीजे, ये लोग इस चिकनाई से कितने दूर थे ना। श्योर ताई अम्मा, मैं ज़रा अबाया ले आऊँ। वो हामी भर के उठी तो फातिमा चौंकी। तुमने अबाया लिया है? जी अम्मा, एक फ्रेंड ने गिफ्ट किया था, मैंने सोचा अब बाहर जाते हुए ले लिया करूँगी। वो बाज़ाहिर बहुत लापरवाही से कहती उठ गई। फिर थोड़ी देर बाद वो अपने पाँव को छूते हरी के अबाया में अपना स्याह स्टॉल को सलीके से चेहरे के गिर्द लपेटे बाहर आई तो वो दोनों पल भर को हैरान रह गई। ये अच्छा किया तुमने, पर बहुत अच्छा भी लग रहा है, फैशन भी है आजकल अबाया का तो। साइमा ताई मुस्कुराकर बोली, वैसे तुम्हारे ताया ने देखा तो बहुत खुश होंगे। मुझे ताया से सर्टिफिकेट तो नहीं चाहिए ताई अम्मा। हाँ, अबाया तो अच्छा है मगर बहुत सिंपल नहीं है। फातिमा ज़रा मुतज़्ज़ब सी थी चूँकि इसका अबाया सादा था और सिवाय आस्तीन के सब्ज़ स्टोन्स के जो इतने मध्यम थे कि त्वचा ना घेरते और इसके अलावा कोई काम ना था, सो उन्हें कलक हुआ। और मैं जब हज पर गई थी तो कितना ही कहती रही तुम्हारे लिए अबाया ले आऊं, मगर तुमने इनकार कर दिया था। फातिमा 3-4 साल पुरानी बात दोहराने लगी। वो इसलिए इसरार करती रही थी कि इनकी भाभी जो इनके साथ हज पर थी अपनी बेटियों के लिए कीमती और कामदार अबाया ले रही थी। हया ने साफ मना कर दिया था। अबाया की बजाय इसकी कज़न्स के बुरके अरूसी मलबूसात लगते थे। बस अब दिल चाह रहा था वो निकाब की पट्टी सर के पीछे बांधने लगी। तुमने नकाब भी शुरू कर दिया? साइमा ताई को अब वाक़तन झटका लगा था। चलें ताई, वो गाड़ी की चाबी बैग से निकालते हुए बोली। इसके नज़रअंदाज करने के बावजूद ताई कहने लगी, चलो अच्छा लग रहा है मगर देखते हैं कि तुम कितने दिन करती हो। इसने 2 दिन बाद ही छोड़ देना है। फातिमा मुस्कुराकर बोली, चलें देखते हैं लेडीज़। वो शाने उचकाकर कहती बाहर निकल आई। इस्तांबुल बिला शक व शुबा एक खूबसूरत और शानदार किस्म का शहर था, वो मानती थी, मगर जो भी हो पाकिस्तान पाकिस्तान था, अपने मुल्क का कोई मुकाबला नहीं होता। बहुत अरसे बाद वो इस्लामाबाद की सड़कें, दरख्त और मार्केट देख रही थी। ताई को पूरा एफ्टन फिराकर वो दोनों शाम ढले वापस आई तो अब्बा और ताया फुरकान लॉन में ही बैठे थे। हया शॉपर्स उठाए चली हुई आई तो ताया ज़रा सीधे हुए, शायद उन्हें लगा कोई मेहमान है। मैं हूँ ताया। इसने सर के पीछे बंदी पट्टी उतारकर चेहरे से नकाब लैदा किया तो वो दोनों वाकई ही हैरतज़दा रह गए। तुमने कब से बुर्का लेना शुरू कर दिया? तुर्की में शुरू किया था और बस ऐसे ही लेना शुरू कर दिया था। वो बहुत आम से अंदाज में अपने बुरके की बात कर रही थी ताकि कोई मजाक ना उड़ा पाए, मगर साइमा ताई किसी और ही मूड में थी। वो वहीं खड़े खड़े हया के बुरके की तारीफ़ें करने लगी। अब्बा अब मुस्कुरा रहे थे, उन्हें कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता था। अलबत्ता ताया बहुत खुश हुए। हम आज हया से कह रहे थे कि देखते हैं तुम कितने दिन बुरका करती हो। नहीं, इंशाअल्लाह मेरी बेटी कायम रहेगी। ताया अब्बा की बात पर वो फीका सा मुस्कुराई और अंदर चली आई। बुरका ही तो था, इतना क्यों डिस्कस करने लगे थे सब? इसे अच्छा नहीं लगा था, मगर शायद वो भी हक बजानिब थे। वो पहले इसके बरक्स लिबास पहनती थी, सो इनकी हैरानी बजा थी। खैर जो भी है, अबाया उतार कर लटकाने तक वो इन तमाम सोचों से छुटकारा पा चुकी थी। अब इसे वो काम करना था जिसके लिए वो सारा दिन मार्केट में मुस्तरब रही थी। कल इसे याद ही नहीं रहा, थकावट ही इतनी थी और आज मौका नहीं मिल रहा। मगर अब मज़ीद इंतज़ार नहीं। इसने लैपटॉप ऑन करके बेड पर रखा और इसने परस से वो मखमली डब्बी निकाली। जब भी इसे खोलती दिल अजीब तरह से धड़कता था, पता नहीं क्या होगा इसमें। इसने फ्लैश ड्राइव का प्लग लैपटॉप में लगाया। रोशन स्क्रीन पर एक चौखटा उभरा। इस पे एक मुख्तसर सा पैगाम था जिसका लबलबाब ये था कि इस फाइल पर पासवर्ड था और पासवर्ड
درج کرنے کے لیے ایک ہی کوشش کی جا سکتی تھی۔ صحیح پاسورڈ درج کیا تو فائل کھل جائے گی، غلط درج کیا تو فائل خود کو خود ہی ختم کر دے گی، یعنی وہ کبھی نہیں جان سکے گی کہ اس میں کیا تھا۔ پیغام چند لمحوں بعد ہی غائب ہو گیا۔ اب اسکرین پر ایک خالی چوکٹا چمک رہا تھا جس میں 8 خانے بنے تھے، کسی 8 حرفی لفظ کے لیے یا کسی 8 ہندسوں کے عدد کے لیے۔ ایک تلخ مسکراہٹ اس کے لبوں پر ابھری۔ اسے ایک نئی پہیلی دیکھ کر بالکل غصہ نہیں چڑھا۔ میجر احمد نے اسے چیلنج کیا تھا اور اسے اب یہ چیلنج جیت کر دکھانا تھا۔ کہیں نہ کہیں اسے پاسورڈ مل ہی جائے گا اور پھر وہ اسے کھول لے گی۔ اس نے فائل کو آگے پیچھے ہر طرح سے کھولنے کی کوشش کی مگر اس کا پروگرام خاصا پیچیدہ تھا، اسے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ ویسے یہ عجیب بات تھی کہ اس دفعہ احمد نے پہلی نہیں دی تھی، یہ پہلی دفعہ ہوا تھا، ورنہ وہ پہلی ہمیشہ ساتھ ہی دیتا تھا۔ اب وہ پاسورڈ کیسے ڈھونڈے؟ خیر کوئی نہ کوئی حل نکل ہی آئے گا۔ وہ با امید تھی۔ ترکی سے واپس آنے کے بعد آج اس نے فون آن کیا تھا۔ اپنی پرانی سم وہ نکلوا چکی تھی۔ ابھی 2 گھنٹے ہی گزرے تھے کہ اس کا فون بجنے لگا۔ وہ جو لیپ ٹاپ پہ اپنی اور ڈی جے کی تصاویر دیکھ رہی تھی، چونک کر سیدھی ہوئی۔ جلتی بجھتی اسکرین پر چمکتے الفاظ دیکھ کر ایک گہری سانس اس کے لبوں سے خارج ہوئی۔ خبر مل گئی آپ کو؟ میجر صاحب فون کان سے لگاتے ہوئے وہ بولی۔ مل تو گئی مگر میں کافی حیران رہ گیا، آپ واپس کیوں آ گئی؟ وہی نرمی دھیما شائستہ انداز، وہ جیسے اس کے انداز پہ مسکرایا تھا۔ حیرت ہے آپ کو پہلی دفعہ پوری بات کا علم نہیں ہوا، لگتا ہے آپ بہت غصے میں ہیں، کیا ہوا؟ پتہ نہیں، وہ بیزار سی بولی۔ پہلی بار اسے شدید احساس ہوا کہ وہ میجر احمد سے بات نہیں کرنا چاہتی۔ آپ کی آواز کافی بوجھل لگ رہی ہے، پریشان بھی ہیں اور اداس بھی۔ اگر آپ وجہ نہیں بتائیں گی تو میں اصرار نہیں کروں گا، بس اتنا بتائیں آپ ٹھیک تو ہیں؟ وہی فکر مند انداز، وہ کیوں کرتا تھا اس کی اتنی فکر؟ جی میں ٹھیک ہوں اور کچھ نہیں ہوا۔ اگر اسے نہیں معلوم تھا تو وہ خود اپنے شوہر کی کسی کمزوری سے اسے آگاہ نہیں کرے گی، اور بتاتی بھی تو کیا کہ اس نے عبد الرحمن کے ساتھ دیکھا ہے جیحان کو، اور وہ ان کی باتیں، ان ساری باتوں کو اثر نو یاد کرتے ہوئے وہ ٹھہر سی گئی۔ عبد الرحمن نے اسے ٹیکسٹ کر کے بلایا تھا۔ جب وہ پینٹری کی کھڑکی کے پاس پہنچی تو اسے وہاں پاشا کا چہرہ سامنے دکھائی دے رہا تھا۔ ہو سکتا ہے اس نے آتے ہی اسے دیکھ لیا ہو سکتا ہے وہ جان بوجھ کر یہ سب کہہ رہا ہو تاکہ وہ بددل ہو جائے اور جیحان کو چھوڑ دے۔ ہو سکتا ہے اس نے حیا کو سیٹ اپ کیا ہو۔ آخر اس نے جیحان کی طرف کی کہانی تو نہیں سنی تھی۔ ابھی پورا مہینہ حائل تھا اس کے اور جیحان کی ملاقات میں، تب تک وہ حیا وہ چونکی، پھر سر جھٹکا۔ یہ جو آپ کی فلش ڈرائیو پہ پاسورڈ ہے، اسے کھول کر کوئی اور پزل بھی نکلے گا کیا؟ نہیں، یہ آخری لاک ہے، پھر میری امانت آپ دیکھ لیں گی۔ اور اس کا پاسورڈ کیا ہے؟ وہ تو آپ جیسی ذہین خاتون کو چند منٹ میں ہی مل جائے گا۔ اچھا آپ طنز کر رہے ہیں؟ وہ بے اختیار ہنس دی۔ نہیں سچ کہہ رہا ہوں، بہت ہی آسان ہے، مجھے یقین ہے آپ میرے پزل کا آخری ٹکڑا ابھی جوڑ لیں گی۔ ٹھیک ہے، اگر مجھے آپ کی مزید ضرورت نہیں ہے تو پھر آپ آئندہ مجھے کال مت کیجیے گا، میں مزید آپ سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتی۔ اس کا لہجہ بہت خشک ہو گیا تھا۔ چند ثانیے وہ کچھ کہہ نہیں پایا۔ مگر آپ کے شوہر کو تو علم ہے، پھر مجھے آپ کو کچھ بتانا ہے۔ حیا اس کی آواز میں دکھ سا تھا۔ میں بغیر کسی ضرورت کے آپ سے بات نہیں کرنا چاہتی، اور اب مجھے ضرورت نہیں رہی، اس لیے آئندہ میں آپ کی کال اٹینڈ نہیں کروں گی۔ خدا حافظ۔ کسی لمبی بحث سے بچنے کے لیے اس نے از خود کال بند کر دی۔ احمد نے فوراً دوبارہ کال کی، اس نے نہیں اٹھائی۔ اب اسے احمد کی مزید کال نہیں اٹھانی تھی۔ کل کو کوئی اونچ نیچ ہوتی تو سب سے پہلے اس کا حجاب بدنام ہوگا۔ وہ جانتی تھی کہ اب اسے بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ اس نے موبائل تکیے پہ ڈال دیا۔ احمد سے قطع تعلق کر کے اسے کوئی افسوس نہیں ہوا تھا، وہ اس کے لیے کبھی بھی کچھ بھی نہیں رہا تھا، وہ مطمئن تھی۔ اس شام وہ کچن میں کھڑی سلاد تیار کر رہی تھی، فاطمہ بھی ساتھ ہی کام میں مصروف تھی۔ نور بانو برتن دھو رہی تھی، ابا لاؤنج میں ٹی وی کے سامنے بیٹھے اخبار پڑھ رہے تھے۔ وہ ذرا بلند آواز میں ان تینوں افراد کی مصروفیات سے بے نیاز ان کو ترکی کی باتیں سنا رہی تھی۔ جب اپنے اندر کی اداسی، جیحان کی خاموشی اور یادوں سے تنگ آ جاتی تو اسی طرح بولنے لگ جاتی،
اور آج کل تو اس کی ہر بات ترکی سے شروع ہو کر ترکی پر ختم ہوتی تھی۔ سفر نامہ استنبول یہ وہ موضوع تھا جس سے گھر والے اب بور ہو چکے تھے، مگر وہاں پرواہ کسے تھی؟ اپنے گھر میں یہ سہولت تھی کہ کوئی مرد ملازم نہ تھا۔ تایا فرقان کا کک ظفر بہت ہی کم ادھر آیا کرتا تھا۔ ان کا خاندان ویسے بھی روایتی تھا۔ تایا کی تربیت تھی کہ روحیل نہیں ہے تو ان کے بیٹوں کو ادھر نہیں آنا، اور خود بہت کم سوائے کسی کام کے ادھر نہیں آتے تھے، سو وہ اپنے گھر میں آزادی سے گھوم پھر سکتی تھی۔ پتہ ہے نور بانو، وہاں ٹاپ کیپی پیلس کے پیچھے والے ریسٹورنٹ میں کیا ملتا تھا؟ اب نور بانو کے فرشتوں کو بھی نہیں پتا تھا کہ ٹاپ کیپی پیلس کس جگہ کا نام ہے۔ وہ بے چارگی سے نفی میں سر ہلانے لگی، مگر وہاں جواب کا انتظار کون کر رہا تھا؟ وہ کٹنگ بورڈ پہ سبزیاں کاٹتی بولتے چلی جا رہی تھی۔ وہاں ایک مشروب ملتا تھا، ایران نام کا، بالکل لسی کی طرح تھا، اتنا مزیدار کہ جس کی کوئی حد نہیں۔ میں ریسیپی لائی ہوں، کبھی مل کر بنائیں گے۔ لاؤنج میں رکھا لینڈ لائن فون بجنے لگا تھا تو ابا نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھایا۔ حیا نے گردن اٹھا کر ان کو دیکھا۔ لاؤنج اور کچن کی درمیانی دیوار اوپر سے آدھی کھلی تھی، سو ان کو بآسانی دیکھ سکتی تھی۔ ہاں سبین، کیسی ہو؟ وہ مسکرا کر بات کرنے لگے تھے۔ اس کا دل زور سے دھڑکا، لمحے بھر کو اسے ٹاپ کیپری اور ایران بھول گیا۔ وہ بالکل چپ سی ہو گئی، ذرا سست روی سے ہاتھ چلانے لگی۔ سماعت ادھر ہی تھی۔ کیا؟ کب؟ ابا کے تاثرات بدلے، وہ ایک دم سیدھے ہو کر بیٹھے۔ اس نے چھری گاجر میں لگی چھوڑ دی اور پریشانی سے ابا کو دیکھا، کہیں کچھ غلط تھا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، وہ بہت دکھ سے کہہ رہے تھے۔ فاطمہ بھی جیسے گھبرا کر باہر آ گئی، تب تک ابا فون رکھ چکے تھے۔ کیا ہوا؟ فاطمہ پریشانی سے پوچھ رہی تھی۔ حیا اسی طرح مجسمہ بنے کھڑی سانس روکے ان کو دیکھ رہی تھی۔ سکندر کا انتقال ہو گیا ہے، ابا کے الفاظ نے پورے لاؤنج کو سکتے میں ڈال دیا، ملال بھرے سکتے میں۔ حیرت، شوق، دکھ، وہ ملی جلی کیفیات میں گھری کھڑی تھی۔ وہ لوگ 1-2 روز میں باڈی لے کر آ رہے ہیں، میں فرقان بھائی کو بتا دوں، ابا تعصب سے کہتے فون اٹھا کر نمبر ملانے لگے۔ ایک لمحہ، بس ایک لمحہ انسان سے اس کی شناخت چھین کر اسے باڈی بنا دیتا ہے۔ اس کے اندر کہیں بہت سے آنسو گرے تھے۔ بے اختیار اسے ڈی جے یاد آئی تھی۔ سلمان صاحب کے بنگلے پہ فوتگی والے گھر کی سوگواریت چھا گئی تھی۔ لان میں کنات لگا کر مردوں کے بیٹھنے کا انتظام کیا تھا، جبکہ خواتین اندر لاؤنج میں تھی، جہاں فرنیچر ہٹا کر چاندنیاں بچھا دی گئی تھیں۔ درمیان میں کھجور کی گٹھلیوں کا ڈھیر تھا۔ رشتہ دار خواتین سادہ حلیوں میں تھی، مگر عابدہ چچی، سہرش اور ثنا بالکل سفید نئے لباس پہن کر آئی تھی۔ پتہ نہیں یہ رواج کہاں سے چل نکلے تھے۔ اس نے البتہ چاکلیٹی رنگ کی لمبی قمیض چوڑی دار کے ساتھ پہن رکھی تھی، ہم رنگ دوپٹہ ٹھیک سے سر پہ لیے گٹھلیاں پڑتے وہ لاشعوری طور پہ ایسی جگہ بیٹھی تھی جہاں سے کھڑکی کے باہر لان صاف نظر آتا تھا، مگر باہر والوں کو اندر نظر نہیں آتا تھا کہ دوپہر کا وقت تھا اور کھڑکیوں کے شیشے باہر سے ریفلیکٹ کرتے تھے۔ لان میں خاندان کے مرد جمع تھے، ابا، تایا اور کچھ کزنز البتہ نہیں تھے۔ وہ لوگ پھپھو اور میت کو لینے ایئرپورٹ گئے تھے۔ آج 3 روز بعد سکندر انکل کی باڈی کلیئرنس حاصل کر کے اپنے ملک لائی جا رہی تھی، اور وہ صرف یہ سوچ رہی تھی کہ وہ جہان کا سامنا کیسے کرے گی۔ خیر خفت اسے ہونی چاہیے، نہ کہ حیا کو۔ وہی قصوروار تھا، وہی پاشا کا ساتھی تھا، اور اتنی مضبوط تو وہ تھی ہی کہ اپنے تاثرات چہرے پر آنے نہیں دے گی۔ جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا۔ اس کے باوجود جب باہر شور سا مچا اور وہ لوگ پہنچ گئے تو اس کا دل اتنی زور سے دھڑکنے لگا کہ وہ خود حیرت سے زدہ رہ گئی۔ اتنے برس بعد پھپھو آئی تھی، وہ بھی تابوت کے ساتھ۔ لاؤنج کے دروازے پر خواتین ان سے ملتے ہوئے رو رہی تھی، اونچا بین، بلند سسکیاں۔ وہ دور دراز کی رشتہ دار عورتیں جو ہر شادی میں سب کی طرف سے گاتی اور ہر فوتگی میں سب کی طرف سے روتی تھی، سب سے آگے تھی۔ پھپھو بہت نڈھال لگ رہی تھی، بھیگی آنکھوں کے ساتھ فاطمہ سے مل رہی تھی۔ وہ سب ہی کھڑے ہو چکے تھے، لڑکے تابوت اندر لا رہے تھے۔ حیا ذرا ایک طرف ہو گئی، وہ دوپٹے کا پلو ذرا ترچھا کر کے چہرے پہ ڈال کے ہاتھ سے پکڑ لیا۔ دوپٹہ پیشانی سے کافی آگے تھا اور یوں ترچھا کر کے ڈالنے سے گال، ہونٹ، ناک سب چھپ گیا تھا۔ یہ اس کا غیر محسوس سا نقاب تھا۔ اب اگر وہ نقاب کرتی ہی تھی تو منافقت کیسی؟
کہ باہر کے مردوں سے کرے اور کزن سے نہ کرے، فیصلہ کیا ہے تو اسے صحیح نبھائے گی۔ مرد باہر چلے گئے تو وہ آگے بڑھ کر پھپھو کے گلے لگی۔ حیا تم کہاں چلی گئی تھی؟ جیحان بہت اپسیٹ تھا، بے آواز آنسو بہاتی پھپھو اس سے الگ ہو کر آہستہ سے بولی تھی۔ وہ سخت شرمندہ ہوئی۔ کیا تھا اگر پھپھو کو ایک فون ہی کر لیتی؟ اس نے جواب نہیں دیا، جواب تھا بھی نہیں۔ پھر جب وہ اپنی جگہ پر آ کر بیٹھی تو نگاہ کھڑکی پہ پھسل گئی۔ باہر لگے مجمع میں وہ جیحان کو کھوجنے لگی اور پھر ایک دم چونکی۔ اس نے بہت سی باتیں سوچی تھی۔ جیحان اتنا غیر موقع تھا کہ اس سے کچھ بعید نہیں تھا کہ وہ اس کے ساتھ کیسا رویہ رکھے گا، مگر جو جیحان نے کیا وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ جیحان سکندر پاکستان آیا ہی نہیں تھا۔ جیحان نہیں آیا چچی، فرق پتہ نہیں کب اندر آیا تھا اور قریب ہی کھڑا فاطمہ کو بتا رہا تھا۔ پھپھو بتا رہی تھی کہ وہ کاموں میں پھنسا ہوا تھا۔ فروخ بتا کر آگے بڑھ گئی۔ فاطمہ وہ خود بھی ششدر رہ گئی۔ ایسی بھی کیا مجبوری کہ بندہ باپ کے جنازے پہ نہ آئے؟ وہ اتنی حیران تھی کہ گٹھلیاں بھی نہیں پڑھ پا رہی تھی۔ وہ ایسا کیسے کر سکتا تھا؟ صرف حیا کا ساتھ دینے وہ ڈی جے کے وقت آ سکتا تھا تو اپنے باپ کے ساتھ کیوں نہیں؟ جب تک انسان دوسرے کی جگہ پہ کھڑا ہو کر نہیں دیکھتا اسے پوری بات سمجھ نہیں آتی۔ کہیں دور سے جیحان کی آواز ابھری تھی، شاید وہ وضاحت اس نے اسی لمحے کے لیے دی تھی، مگر وہ کیوں نہیں آیا؟ کیوں؟ سب بہت آصف اور غمزدہ تھے۔ گھر میں خاموشی نے سوگواریاں طاری کی ہوئی تھی۔ اگلے روز اسکول تھے۔ گھر میں کچھ کرنے کی بجائے تایا اور ابا نے وہی کیا جس کا رواج آج کل اسلام آباد میں چل نکلا تھا۔ تمام عزیز و اقارب کو کسی 5 اسٹار ہوٹل میں ڈنر کے لیے فیملی واؤچر دے دیے گئے تھے کہ بما خاندان جا کر ڈنر کریں اور مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے دعا کریں۔ اسلام آباد بھی کبھی کبھی اسے لگتا کہ استنبول بنتا جا رہا ہے۔ اس سے یہ ہوا کہ لوگوں کے سوال اور گڑے مردے اکھاڑے جانے سے تایا اور ابا محفوظ رہے، مگر حیا نے سوچا ضرور کہ تایا فرقان کے اسلام کو اب کیا ہوا؟ فاطمہ فون سننے اٹھی تو وہ کافی کا کپ لیے پھپھو کے پاس آ گئی۔ وہ اکیلی بیٹھی تھی، خاموش، تھکی ہوئی۔ ایک سفر تھا جو تمام ہوا، ایک مشقت تھی جو ختم ہوئی۔ تھینک یو بیٹا۔ اس نے کپ بڑھایا تو وہ چونکی، پھر بھیگی آنکھوں سے مسکرائیں اور کپ تھام لیا۔ تمہارے ساتھ بیٹھ ہی نہیں سکی۔ شرمندہ مت کریں پھپھو، میری ہی غلطی ہے۔ میں نے سوچا جیحان کو میرا میسج مل گیا ہوگا اور وہ آپ کو بتا دے گا۔ ایک محبم سی وضاحت دے کر وہ اپنا کپ لیے ان کے ساتھ آ بیٹھی۔ نہیں، وہ کہہ رہا تھا تم بغیر بتائے چلی گئی ہو۔ بہت پریشان تھا، شاید کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے۔ وہ آیا کیوں نہیں؟ سرسری سے انداز میں اس نے پوچھ ہی لیا۔ وہ چند لمحے اسے دیکھتی رہی، جیسے فیصلہ نہ کر پا رہی ہو کہ وہ کتنا جانتی ہے۔ وہ ترکی سے باہر گیا ہوا تھا، فلائٹ کا مسئلہ تھا کچھ، ابھی 1-2 روز میں آ جائے گا۔ پھر آپ کو تو بہت مشکل ہوئی ہوگی اکیلے سب کچھ مینج کرنا۔ حیا میں نے ساری زندگی سب کچھ تنہا ہی مینج کیا ہے۔ میرے ساتھ تب بھی کوئی نہیں تھا جب میں اور میرا بیٹا جلا وطنی کاٹ رہے تھے۔ وہ آہستہ آہستہ نرمی سے کہہ رہی تھی، اور اب تو میں اتنی مضبوط ہو چکی ہوں کہ اپنے مسئلے حل کرنے کے لیے مجھے اپنے خاندان کے مردوں کے سہارے کی ضرورت نہیں رہی۔ وہ بس ان کو دیکھے گئی۔ ان کے چہرے کی لکیروں میں برسوں کی مشقت کی داستان تھی جسے پڑھنے کی آنکھ حیا کے پاس نہیں تھی۔ تمہیں بھی اتنا مضبوط بننا چاہیے۔ ان کی آخری بات پر وہ بے اختیار چونکی تھی۔ یہ ماں بیٹا بعض اوقات کتنی محبم بات کر جاتے ہیں۔ وہ گہری نیند میں تھی جب کوئی آواز سیٹی کی طرح اس کی سماعت میں گونجی۔ کافی دیر بعد اس نے بھاری پپوٹے مشکل اٹھائے اور اندھیرے میں جلتے بجھتے روشنی کے منبع کی طرف دیکھا۔ موبائل بدقت اس نے بازو بڑھا کر بجتا ہوا موبائل اٹھایا۔ جیحان کالنگ۔ اس کی ساری نیند اڑ گئی۔ رات کے 3 بج رہے تھے۔ وہ ایک دم اٹھ بیٹھی اور کال پک کی۔ ساری ناراضگی رات کی خاموشی میں تحلیل ہو گئی تھی۔ جیحان، اس کی آواز بھی نیند سے بوجھل تھی۔ حیا، وہ دھیمی آواز میں کہتا ذرا رکا، کیسی ہو؟ میں ٹھیک ہوں، اور تم؟ بیڈ کراؤن کے ساتھ ٹیک لگاتے ہوئے اس نے ریموٹ اٹھا کر اے سی آف کیا۔ کمرہ بہت ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ فائن، تم سو رہی تھی؟ ہاں، اس وقت میں فٹ بال تو کھیلنے سے رہی۔ اس نے سوچا ممی سو رہی ہیں، ظاہر ہے اٹھاؤں انہیں؟ نہیں، میں ان کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتا۔ ماموں ہیں یا ڈرائیور؟ وہ جیسے سوچ سوچ کر بول رہا تھا۔ نہیں، ابا اور اماں شام میں لاہور گئے ہیں، کوئی فوتگی ہو گئی تھی، صبح ہی آ جائیں گے۔ کیوں؟ وہ ایک دم چونکی۔ تم کہاں ہو؟ میں ایئرپورٹ پہ ہوں اور مجھے تمہارے گھر کا راستہ معلوم نہیں ہے۔ تم مجھے لینے آ سکتی ہو؟
ओ हाँ तुम रुको, मैं आ रही हूँ। वो लहाफ फेंक कर तेजी से बिस्तर से उतरी। मुंह धोकर अबाया पहनकर वो चाबी लिए खामोशी से बाहर निकल आई। ड्राइवर अब्बा के साथ गया था, वैसे भी वो पार्ट टाइम था, ऐसे में वो खुद जाए, इसके अलावा दूसरा कोई हल नहीं था। इस्लामाबाद की खूबसूरत साफ सुथरी सड़कें खाली पड़ी थी, अभी रात बाकी थी। स्ट्रीट पोल्स की जर्द रोशनी सड़क को जगमगा रही थी। एयरपोर्ट पर पहुंचकर इसने जिहान को कॉल करके आने का पैगाम दिया। इसका तुर्की का नंबर रूमिंग में था। अस्सलाम वालेकुम। चंद ही मिनट बाद वो दरवाज़ा खोलकर फ्रंट सीट पर बैठा, एक चमड़े का बोरा दस्ती बैग अपने कदमों में रखा और सीट बेल्ट पहनने लगा। वालेकुम अस्सलाम। अंगेशन में चाबी घुमाते हुए हया ने ज़रा की ज़रा निगाह फेर कर उसे देखा। वो स्याह पैंट पे आधे आस्तीन वाली ग्रे शर्ट पहने हुए था, वही माथे पर गिरते ज़रा बिखरे बिखरे बाल। एयरपोर्ट की बत्तियां अंधेरे में इसके चेहरे को नीम रोशन किए हुए थी। वो इसे पहले से ज़्यादा कमज़ोर लगा। इसे तुर्की से आए 1.5 हफ्ता भी नहीं हुआ था, मगर फिर भी फ़र्क वाजिया था। कार सड़क पर रवां दवां थी, दोनों खामोश थे। आखिरी मुलाकात का तनाव और बोझलपन अभी दरमियान में हायल था। मम्मी उठी तो नहीं? नहीं, वो ज़रा देर को रुकी। तुम आए क्यों नहीं? सब पूछ रहे थे। मसरूफ़ था। वो गर्दन ज़रा तिरछी किए बाहर वैरान अंधेरी सड़क को देख रहा था। वो खामोश हो गई। कहने को जैसे कुछ नहीं था। क्या तुम पहले मुझे कब्रिस्तान ले जा सकती हो? हया ने सर हिला दिया। कब्रिस्तान घर से ज़्यादा दूर ना था, जल्दी वो पहुंच गए। बाहर नीला सा अंधेरा छाया हुआ था। सवालिया निशान की सूरत बने 7 बहन भाई। सितारे आसमान पर चमक रहे थे। फूफा की कब्र आपके दादा की कब्र के साथ ही है, हया ने इसे बताया। अहाते में जिहान के वालिद और दादा की कब्रें दाखिली दरवाजे के साथ ही एक तरफ थी। एक दरख्त इसके दादा की कब्र पे साया कर रहा था। वो सीने पर बाजू लपेटे कब्रिस्तान के दरवाजे पर खड़ी हो गई। यहाँ से वो जिहान को बआसानी देख सकती थी। जिहान आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता दोनों कब्रों के पास आया, फिर धीरे से वो सिकंदर शाह की कब्र के सामने घुटनों के बल बैठता गया। दोनों हाथ दुआ के लिए उठाए। अब वो दुआ मांग रहा था। हया इसके अकब में थी, सो इसका चेहरा नहीं देख सकती थी। दुआ के बाद वो काफ़ी देर सर झुकाए एक पंजे के बल कब्र पर बैठा रहा। उंगली से वो मट्टी पर लकीरें खींच रहा था। फिर जब वो उठा तो हया जाने के लिए पलट गई। घर आकर वो अंदर दाखिल हुआ तो हया ने आहिस्तगी से लाउंज का दरवाज़ा बंद किया और 2 उंगलियों से नकाब नीचे खींचते हुए उतारा। तुम आराम कर लो, मैं ऊपर कमरा दिखाती हूँ, वो अजनबी से अंदाज में कहती सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। जिहान खामोशी से इसके पीछे ऊपर आया। दस्ती बैग हाथ से पकड़कर कंधे पर डाल रखा था। हया दरवाज़ा खोलकर एक तरफ खड़ी हो गई। साफ सुथरा सा गेस्ट रूम। कुछ खाओगे? इसने चौखट पे खड़े किसी रस्मी मेज़बान के लहजे में पूछा। जिहान ने बैग बेड पे रखा और साथ बैठा। बस एक कप चाय, मेरे सर में दर्द है। वो झुककर जोगर्स के तस्मे खोल रहा था। वो उल्टे कदमों वापस पलटी। चंद मिनट बाद जल्दी जल्दी चाय बनाकर लाई। वो बेड पर नीम दराज आंखों पे बाजू रखे हुए था। चाय इसने कप साइड टेबल पे रखा। वो हिला तक नहीं। जिहान वो सो चुका था। हया की निगाहें इसके पाँव पे फैली। जोगर्स के तस्मे खोल चुका था मगर उतारे नहीं। पता नहीं क्यों इसे तरस सा आया। शायद वो थका हुआ था, शायद बीमार था। इसने एसी ऑन किया और दरवाज़ा बंद करके बाहर आ गई। सुबह वो देर से उठी। लाउंज में आई तो फुप्पो और फातिमा चाय पी रही थी। 11 बज चुके थे। नूर बानो मेरा नाश्ता, नूरी बानो को पुकार कर वो इनके पास आ बैठी। फातिमा लाहौर वालों का तस्करा कर रही थी। आप लोग कब आए? सुबह 8 बजे पहुंच गए थे। तुम सो रही थी? फातिमा मुस्कुराकर कहने लगी। हूँ, अच्छा। जिहान उठ गया। हया की निगाह सीढ़ियों के ऊपर फिसली तो यूं ही लबों से निकला तो वो दोनों एकदम से उसे देखने लगी। जिहान वो एकदम सीधी हुई। वो सुबह पहुंच गया था, ऊपर कमरे में है। आपको नहीं पता चला? नहीं, वो आ गया। सबीन फुप्पो सिकंदर के चेहरे पे एकदम चमक सी उभरी, खुशगवार हैरत। वो बाप के जनाजे के 3रे दिन पहुंच रहा था मगर इधर कोई नाराज़ी नहीं। जी मैं देखती हूँ। वो खुद ही उठाई। ऊपर इसके कमरे का दरवाज़ा खोला तो यक बस्ता हो चुका था। एसी तब का ऑन था। इसने जल्दी से एसी बंद किया और पंखा चला दिया।
जिहान इसी हालत में जूतों समेत लेटा था, आंखों पर बाजू रखे। वो शायद नींद में भी किसी को अपनी आंखें नहीं पड़ने देता था। तपाई पे धरी चाय पुरानी और ठंडी हो चुकी थी। सोचा उठा ले, फिर ख्याल आया कि रहने दे, इसको पता तो चले कि वो इसके लिए चाय ले आई थी। वो दोपहर के खाने तक भी नहीं उठा। फूफो इसको डिस्टर्ब नहीं करना चाहती थी, सो इसके उठने का इंतज़ार कर रही थी। दोपहर में ज़ारा आ गई। मौसम अच्छा था, दोनों ने शॉपिंग प्लान कर ली। मगर जब वो अबाया पहनकर बाहर आई तो फिर से एक्शन रिप्ले शुरू हो गया। तुमने अबाया कब से लेना शुरू कर दिया है? वही हैरत, सवाल, तफ्तीश, तशवीश। एक लंबा और जामिया सा जवाब देकर भी इसे लगा कि ज़ारा गैर मुतमईन है और गैर आरामदेह भी। शॉपिंग करते, जूते देखते, कपड़े निकलवाते और फिर आखिर में राहत बेकर्स के सामने पार्किंग लॉट में बैठे स्कॉप का स्लैश पीते हुए ज़ारा बार बार एक गैर आरामदेह निगाह इस पे डालती, जो पूरे एतमाद से अबाया और निकाब में बैठी स्लैश पी रही थी। यार चेहरे से तो उतार दो ज़ारा, मेरा ना तो दम घुट रहा है, ना ही मैं मरने लगी हूँ। मैं बिल्कुल कंफर्टेबल बैठी हूँ, अगर तुम नहीं हो तो बताओ। वो एकदम बहुत संजीदा सी कहने लगी। वो हया सुलेमान थी। वो आयशे गुल की तरह हर बात नरमी से सह जाने वाली नहीं थी। जब वो अपने ज़माना जहालियत के लिबास पर किसी को बोलने का मौका नहीं देती थी, तो अब निकाब पर क्यों किसी को बोलने दे? सिर्फ हजाबी लड़की सब्र क्यों करे? इसकी राय में बहुत ज़्यादा चुप रहने को भी कमज़ोरी समझा जाता था। नहीं नहीं, मैं तो तुम्हारे लिए कह रही थी। ज़ारा ज़रा बुखला गई थी। वो सर झटक कर स्लैश पीने लगी। बाहर पार्किंग लॉट में चंद माह पहले के मनाजर अब भी रकम थे। डोली से सबसे पहले इसी जगह पे मिला था मेजर अहमद यानी पिंकी से। मिलकर इसे जो उलझन होती थी कि वो पिंकी कैसे बना, अब वो ख़त्म हो गई थी। वो तो इसकी जॉब का हिस्सा था। पता नहीं वो ये बात पहले क्यों नहीं समझ सकी। वो वापस आई तो दिल ज़रा बोझल था। ज़ारा और इसका मदार अब मुख्तलिफ हो गया था। पता नहीं डीजे अगर होती तो कैसा रद्द अमल देती। अब अजनबी का टैग जो पेशानी पर लग गया था। लाउंज में सब बड़े बैठे थे, ताया, ताई, अब्बा, अम्मा, फूफो, और सामने एक सोफे पर संजीदा सा बैठा जिहान। वही सुबह वाले कपड़े, मगर बाल गीले थे, शायद अभी अभी फ्रेश होकर नीचे आया था। वो सलाम करके अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। दरवाजे पर पहुंचकर इसे लगा कि वो इसे देख रहा है। इसने बेख्तियार पलट कर देखा। जिहान ताया फुरकान की तरफ मुतवज्जा था। वो इसे नहीं देख रहा था। वो सर झटक कर अंदर आ गई। दोबारा इसकी जिहान से मुलाकात रात के खाने पर हुई। वो ज़रा देर से डाइनिंग टेबल पे पहुंचा था। अब्बा मरकज़ी कर्ज पे थे। हया फातिमा के साथ एक तरफ थी। जिहान ने जो कुर्सी खींची वो हया के मद्दे मुकाबिल थी, मगर वो इसे नज़रअंदाज कर रही थी। वो भी यही कर रहा था, बल्कि वो तो शायद हमेशा से यही करता आया था। कितनी छुट्टी है तुम्हारी? अब्बा खाने के दौरान पूछने लगे। वो सर झुकाए कांटे से सलाद का टुकड़ा खाते हुए बोला, कुछ कंफर्म नहीं है। छुट्टी कैसी? अपना रेस्टोरेंट है इसका, बल्कि पाशा का। इसने तल्खी से सोचा, 1-1.5 हफ्ता तो हो, फिर शायद चला जाऊं। मम्मी को यहीं अपार्टमेंट ले दूंगा। हया ने चौंक कर सर उठाया। फूफो आप अब यहीं रहेंगी? इसके चेहरे पे खुशगवार सी हैरत उमड़ आई थी। सबीन फूफो ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ सर असबात में हिला दिया। सिर्फ सिकंदर के लिए वहाँ थी, अब इधर रहने का जवाज़ नहीं है। तो जिहान आप भी यहीं शिफ्ट हो जाओ। फातिमा ने ज़रा दबे दबे से जोश से कहते हुए एक नज़र सुलेमान साहब को देखा। वो भी ज़रा उम्मीद से जिहान को देखने लगे। वही बेटी को अपने करीब रखने की ख्वाहिश, और अपार्टमेंट की क्या ज़रूरत है, यही सभी घर है सबीन का भी। जिहान हल्का सा मुस्कुराया। वो पूरे दिन में पहली दफ़ा मुस्कुराया था। रहने दे मामी, मेरे नसीब में पाकिस्तान में रहना लिखा ही नहीं है। इसकी आवाज़ में कुछ था कि हया हाथ रोककर उसे देखने लगी। वो सर झुकाए खाना खा रहा था, मगर चेहरे पे वही मुस्कुराहट, वही चमक थी जो वो कभी कभी इसके चेहरे पे देखा करती थी, ख़ास मौक़ों पे, ख़ास बातों पे। खैर, कभी वो इसकी वजह भी जान ही लेगी। वो धीरे से सर झटक कर खाना खाने लगी। सुबह फजर पढ़कर सोने की बजाय वो ऊपर आ गई।
जिहान के कमरे के सामने से गुजरते हुए एक नज़र इसने बंद दरवाजे पे ज़रूर डाली थी। कुछ चीज़ें करने से इंसान खुद को कभी नहीं रोक पाता। छत पे हर अतराफ लहलाते गमलों की सरहद बनी थी। अब्बा का शौक मंडेरों यहाँ से काफ़ी ऊंची थी। मंडेर के साथ ही कैन का एक झूला रखा था। इस खूबसूरत सुबह में वो झूले पे आ बैठी और गर्दन मोड़कर मंडेर के सुराख से बाहर देखा। मंडेर इसके सर से ऊंची थी, मगर डिज़ाइन के तौर पर बने बड़े बड़े सुराखों से नीचे कॉलोनी और सड़क साफ नज़र आती थी। वो यूं ही तिरछी होकर बैठी कॉलोनी पे उतरती सुबह देखे गई। हर सो खामोशी और ताजगी थी। कभी कभी परिंदों के बोलने की आवाज़ आ जाती या फिर किसी के भागने की। वो ज़रा चौंकी। दूर सड़क पर कोई भागता आ रहा था। ट्रैक सूट में मलबूस जॉगिंग करता शख्स। इसे एक लम्हा लगा था पहचानने में। जैन वो हैरान थी। वो कब उठा, कब घर से निकला मालूम नहीं। वो इसे देखती रही। जिहान अब घर के सामने से गुजरकर मुखालिफ सिमत दौड़ता जा रहा था। वो गर्दन पूरी मोड़कर इसको देखे गई। चंद कदम दूर वो रुका और ठिठक कर पीछे सड़क को देखा, जैसे इसे महसूस हुआ हो कि कोई इसे देख रहा है, मगर वो सड़क पर ही देख रहा था, ऊपर नहीं। वो जल्दी से झूले पर से उठी और अंदर दौड़ गई। वो फिर से पकड़े नहीं जाना चाहती थी। सब ट्यूलिप फूलों की मार्केट और दुकानदार इसे सब याद था। जब जिहान ने इसके कमरे का दरवाज़ा खटखटाया तो वो किताबें खोले बैठी थी। दस्तक पे चौंकी और फिर उठकर दरवाज़ा खोला। इसे सामने खड़े देखकर दिल अजीब सी मतजाद कैफियत का शिकार होने लगा। हया, क्या तुम फ्री हो? वो दोस्ताना अंदाज में पूछ रहा था। हाँ, क्यों? इसने दरवाज़ा ज़रा खोला वो ताकि वो बिस्तर पर फैली इसकी किताबें देखकर जान ले कि वो हरगिज़ भी फारिग नहीं है। ओके, तुम फारिग हो तो ठीक है, इसने समझकर सर हिलाया। यानी तुम मेरे साथ मार्केट चल सकती हो? श्योर, इसने शाने उचका दिए। हालांकि इसे इस पे बहुत गुस्सा था। वो इससे मुखातिब भी नहीं होना चाहती थी। इसने हमेशा गलत बयानी ही की थी। इसे जिहान से बहुत गिले थे, मगर फिर भी जाने के लिए तैयार हो गई। वो इसे इनकार नहीं कर सकती थी। क्या ख़रीदना है ताकि इसी हिसाब से मतलूबा जगह पर जाएं। कपड़े वगैरह जल्दी में निकला था, ज़्यादा सामान नहीं उठा सका। एक तो जब वो महज़ब और शाइस्ता होता था तो इससे ज़्यादा नरम खो कोई नहीं था। वो अंदर ही अंदर तिल मिलाती हुई बाहर आई थी। कोई और नहीं मिला था इसे साथ ले जाने के लिए। इसे ज़रूर घसीटता था अपने हमरा। शॉप पे इसका साथ देने के लिए वो भी रैक पर कपड़ों के हैंगर्स अलट पलट कर देखती रही। जिहान एक कुर्ते का हैंगर कंधे से लगाते हुए सामने कदावर शीशे में खुद को देख रहा था। हया इसके करीब ही खड़ी थी, सो आईने में वो भी नज़र आ रही थी। इसका अक्स देखते हुए जिहान ज़रा मुस्कुराया। तुमने वो कार्टून देखे हैं, निंजा टर्टल्स? वो मुस्कुराहट दबाए संजीदगी से पूछने लगा तो इसने सादगी से सर अस्बात में हिला दिया। हाँ तो? वो जवाब दिए बिना बेसाख्ता उमड़ आती मुस्कुराहट दबाते हुए हैंगर पकड़े पलट गया। चंद लम्हे वो उलझी खड़ी रही। समझ में नहीं आया कि वो क्या कहना चाहता था। फिर कद आवर आईने में अपना अक्स देखा तो फौरन समझ आ गया। गुस्से का शदीद उबाल इसके अंदर उठा था। बामुश्किल जब्त करते हुए इसने निगाहों से जिहान को तलाशा। वो वही कुर्ता लिए काउंटर की तरफ जा रहा था। वो बदतमीज़ इंसान इसके नकाब को निंजा टर्टल्स की आंखों की पट्टी से तशबिया दे गया था। इसका मूड वापसी का सारा रास्ता ऑफ रहा, मगर परवाह किसे थी। किचन में शाम की चाय दम पर चढ़ी थी। इलायची और तलते कबाबों की मिली जुली खुशबू सारे किचन में फैली थी। वो नूर बानो के सर पे खड़ी ट्राली में बर्तन रखवा रही थी। जिम्मेदार वो पहले भी थी, मगर तुर्की से आने के बाद हर काम अपने हाथ से करने लगी थी। अब भी नूर बानो से ज़्यादा वो काम कर रही थी। बाहर लाउंज में ताया, फुरकान और साइमा ताई आए बैठे थे। अम्मा, अब्बा, फुप्पो और जिहान भी वहीं थे। काम करते हुए मुसलसल इसे एहसास होता रहा कि जिहान इसे देख रहा है, मगर जब वो रुककर गर्दन मोड़कर देखती तो वो किसी और जानिब देख रहा होता। जिहान के साथ एक ही घर में 2 दफ़ा रही थी। एक जब डीजे की बार वो
इकट्ठे पाकिस्तान आए थे तब इसे अपने गम से वक्त ना मिला था। दूसरा, जब अपनी मंगनी की रात वो फूफो के घर रुक गई थी और तब जिहान को अपनी फ़ोन कॉल के इंतज़ार से वक्त ना मिला था। यूँ अब नॉर्मल हालात में पहली दफ़ा वो एक छत तले थे और अब इसे एहसास हुआ था कि वो बेज़र, खामोश और धीमा सा इंसान था। ये इसका एटीट्यूड नहीं, फितरत थी। इसके पास से गुजरते हुए वो सलाम कर लेता, हाल अहवाल पूछता और बस। हाँ, घर में फारिग रह रह कर वो उकता जाता तो नूर बानो के साथ किचन में कभी बर्तन धोने लग जाता तो कभी इसे सब्जियां काट कर देता। नूर बानो बेचारी हक धक रह जाती। अगर बाहर जाता तो सुबह जॉगिंग। इसे पहली दफ़ा मालूम हुआ था कि वो जॉगिंग, वॉक, वर्जिश, इन चीज़ों का बहुत ख्याल रखता था। फिर जब घर में बहुत बोर हो गया तो एक दफ़ा फातिमा के कहने पे हया उसे बाहर ले गई, मगर वो इतना तंग कर देने वाला था। यहाँ से मुड़ जाओ, वहाँ ले जाओ, नहीं लेफ़्ट से क्यों मोड़ रही हो, राइट से मोड़ो, क्योंकि मैं राइट हैंडेड ड्राइव कर रही हूँ जिहान। अब इसने अपनी गाड़ी की चाबी जिहान को दे दी थी। जहाँ जाना है खुद चले जाओ जैसे तासुरात के साथ। इसके पास इंटरनेशनल लाइसेंस था, सो मसला नहीं था। अब वो कभी कभी बाहर निकल जाता। घर के करीब इसने जिम भी ढूंढ लिया था। जिहान के साथ रहने में एक मसला था, वो इतनी खामोशी से बिना चाप पैदा किए घर में दाखिल होता कि पता ही ना चलता और वो आपके पीछे खड़ा होता। अब आते जाते चंद एक रस्मी बातों के अलावा इनकी बात ना हो पाती। चांदी के मुजस्मे या तो चटक चुके थे या बिल्कुल पत्थर हो चुके थे। आज भी वो इसे देख रहा था मगर वो इसे पकड़ ना पाई थी। वो कुछ कहता क्यों नहीं है, इसे उलझन होती। वो इसे बेएतबार करार देकर छोड़ आई थी। वो गिला क्यों नहीं करता, सफाई ना दे मगर शिकायत तो करे। लेकिन वहाँ अजली खामोशी थी। वो ट्राली धकेलती लाउंज में आई। दो दुपट्टा शानों पे फैलाकर इसने लंबे बालों को समेटकर कंधे पे आगे को डाला हुआ था। वाकई दिल तो नहीं करता, सिकंदर भाई को गए हफ्ता भी नहीं हुआ मगर वो लोग समझते ही नहीं, जल्दी मचाई हुई है। साइमा ताई कह रही थी शायद इरम की मंगनी का मामला था। हया पंजों के बल कारपेट पे बैठी चाय के कप पेच में रखकर बारी बारी सबको पकड़ाने लगी। भाभी आप बिल्कुल फिक्र ना करें, जब हमने एतराज़ नहीं है तो लोगों का क्या है। आप अल्लाह तवक्कल करके कल फंक्शन की तैयारी शुरू करें। फूफो बहुत रसान से वाजिया कर रही थी कि उन्हें कोई एतराज़ नहीं है। असल में अजद के भाई और भाभी बाहर से आए हुए हैं, इनकी मौजूदगी में वो फंक्शन करना चाहते हैं। थैंक्स। ताया ने मुस्कुराकर इससे कप पकड़ा तो वो वापस आई और आखिरी कप जिहान की तरफ बढ़ाया। वो जो गौर से ताई की बात सुन रहा था, ज़रा सी निगाह उठाकर उसे देखा और कप पकड़ लिया। वो इसी एतवार का कह रहे हैं तो भाई आप हाँ कर देना, मुझे खुशी होगी। एतवार का फंक्शन। हया ने सोचा कि क्या पहनेगी। वो चाय से फारिग होकर कमरे में आई और अलमारी खोलकर कपड़े अलट पलट करने लगी। कोई स्लीवलेस था, किसी की आस्तीनें शिफॉन की थी, किसी का दुपट्टा बारीक था। इसका एक जोड़ा भी आइडियल हिजाब लिबास पे पूरा नहीं उतरता था।